बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई। आज की वीडियो बड़ी ज़बरदस्त वीडियो, जिसमें ब्रीडर जो सुल्तान ब्रीडर है उसका बच्चा, अल्हम्दुलिल्लाह ये सुल्तान ब्रीड आपको पता है कि पूरे पाकिस्तान में इससे अच्छी कोई ब्रीड नहीं है। ये सुल्तान ब्रीड है मेरे भाई। ये बच्चा सुल्तान का हाइट लेंथ देखें, ये बहुत हाइट करते हैं और बहुत लेंथ होती है। एक तो ये सुपर होते हैं, इनकी नस्ल आला है। 20 बकरियों के साथ एक बकरा, टोटल 21 जानवर हैं। आप इस वीडियो को मुकम्मल देखना, मैं आपको ये बकरा दिखा रहा हूँ। और अगर अकेला कोई बंदा बकरा भी लेना चाहेगा तो बकरा भी मिल जाएगा अकेला। और बकरियां जो है ना वो मैं आपको दिखाता हूँ। इनके साथ हैं 20 बकरियां। फार्म तो बाकी नज़र आ रहा है भरा हुआ है, लेकिन और भी देखें, ये हैं 20 बकरियां प्रेग्नेंट इसी बकरे से क्रॉस हुई हैं। जो सुल्तान का ये बच्चा है, सुल्तान ब्रीडर का, जो सुल्तान ब्रीडर है वो आपको पता है उसका इस टाइम 18 लाख रुपए लग चुका है उसका रेट। ये देखें माशाल्लाह, ऐसी चीज़ जो आप देखते ही रह जाएंगे मेरे भाई। ये एक ख़ास ब्रीड होती है। अगर ऐसी ब्रीड रखना चाहते हो तो बिस्मिल्लाह गोट फार्म, डेरा गाजी खान, जल्दी रब्ता करो इस नंबर पे, जो नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे हैं। 2 नंबर नज़र आ रहे हैं मेरे भाइयों। ये ब्रीड मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ, काफ़ी दिनों से आप मुझे मैसेज कर रहे थे। इसकी गर्दन देखें, पहले मैसेज कर रहे थे कि रियाज भाई हमें सुल्तान ब्रीड का कोई बकरा हमें दे दें। तो माशाल्लाह ये देखें, बहुत अच्छा ब्रीडर है। और ये एक नंबर क्वालिटी में, झालर इसका देखें, फेस देखें, आँख देखें, हर लिहाज से बकरा ज़बरदस्त है। प्योर डी फेस है, आप देखें ये चीज़। और इसके साथ जो है ना बकरियां, 20 बकरियों का सेट है। एक इसमें बकरा है, मोटी गर्दन, लंबी वेल, माशाल्लाह एक नंबर क्वालिटी ब्रीडर की ये ब्रीडर भी है। और ये जो बकरियां हैं इसी बकरे की नस्ल हैं और इसी से ब्रीड हुई हैं। एक बकरे के साथ बकरियों का जो रेट दूंगा आप मुझे फ़ौरन कॉल करेंगे मेरे भाइयों। आपको एक बात बता दूं, जब आप रब्ता करते हैं, जो पुराने मेरे कस्टमर हैं वो ज़रा लेट रब्ता करते हैं, रियाज भाई हमें ये बकरियां चाहिए। यार बकरियां चाहिए होती है 4 दिन 5 दिन, आप रब्ता बाद में करते हो तो बकरियां सेल हो जाती हैं। पहले आप लोग वीडियो देखकर फ़ौरन कॉल करो। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है आने का तो आप टोकन पे ना लगवा के कल परसों तक 2 दिन तक हम बकरियां रोक लेंगे, आप जो है ना बाद में आके बकरियां ले सकते हो। अगर आप अभी भी आना चाहें तो मेरी लोकेशन डेरा गाजी खान है, फार्म का नाम है बिस्मिल्लाह फार्म, और मेन जो एड्रेस है चुंगी नंबर 5 और जमपुर रोड मेरे भाई। बिस्मिल्लाह फार्म मशहूर तरीन फार्म है डेरा गाजी खान का भैया। ये प्रेग्नेंट बकरियां हैं मेरे भाई, और ये बकरियां तकरीबन 3 बकरियां इसमें अब भी क्रॉस हो रही हैं, बाकी सारी ब्रीड है, गबन है, इसी बकरे की ब्रीड है। और बकरियां दूसरे सूए में हैं और तकरीबन 4 से 5 बकरियां पहले सूए में भी मौजूद खड़ी हैं। इसमें कुछ पहले सूए में भी खड़ी हैं और कुछ दूसरे सूए वाली बकरियां हैं मेरे भैया। अच्छा, ये बकरियां 2-2 लीटर कम से कम दूध देने वाली, बच्चे 2-2, 3-3 देने वाली, पाकिस्तान के हर कोने में मक्खी चीनी बकरी बासानी पलती है। नए फार्मर लाखों रुपए कमाते हैं मक्खी चीनी फार्मर से, मक्खी चीनी फार्मिंग से। अगर आपको ये बकरियां चाहिए तो आप देर ना करें मेरे भाई। मेरी वीडियो देखकर जिसको शौक़ नहीं भी होता उसको भी शौक़ लग जाता है, क्योंकि मैं बातें सीधी करता हूँ मेरे भाई। आप लोग जब बकरियां ख़रीदते हैं आपको लोग महंगी देता है, मैं आपको बात भी सीधी बताता हूँ, बकरियां भी सस्ते रेट पे देता हूँ भाईजान। ये जो मैं कह रहा हूँ कि गबन है, गारंटी की, जो गबन की गारंटी दे रहा हूँ, आप बेशक अल्ट्रासाउंड करवा के हमसे बकरी लेना। दूसरे नंबर पे जो बकरी मेरी खाली होगी, थोड़े दिनों की होगी, वो भी आपको बता दूँगा। लेकिन मेरे भाई आप तसल्ली के साथ ख़रीदारी करें। अगर आपको कार्गो भी चाहिए, कार्गो भी मिल जाएगी। मेरी पूरे पाकिस्तान में कार्गो मौजूद है, पूरे पाकिस्तान में जहाँ से आप आर्डर करेंगे आपको बकरियाँ मिल जाएंगी। ठीक है मेरे भाई, जहाँ से आप आर्डर करेंगे, आप इसमें से 10 लेंगे आपको मिल जाएंगी।
آپ 2 لیں گے مل جائیں گی, 5 لیں 1 لیں مل جائے گی. اگر 2 3 4 لیں گے تو لاٹ والا ریٹ آپ کو نہیں ملے گا. اگر آپ ساری بکریاں لیں گے تو لاٹ والا ریٹ ہوگا. اگر آپ آدھی لیں گے پھر بھی لاٹ والا ریٹ ہوگا. باقی میرے بھائی آپ لوگ سمجھا کریں کہ ایک بکری زندگی میں 24 سوئے 25 سوئے دیتی ہے. کم و بیش 16 سال تک بکری بچے دیتی رہتی ہے. میرے بھائی آپ لوگ اگر بکریاں رکھنا چاہتے ہو تو میرے فارم کا وزٹ ضرور کرو. بھائی جان ہر شہر سے میرے پاس لوگ آتے ہیں, باہر سے بھی لوگ منگواتے ہیں, یعنی کہ جو میرے پاکستانی بھائی پاکستان سے باہر بیٹھے ہیں وہ بھی مجھ سے رابطہ کر کے بکریاں منگواتے ہیں. پاکستان میں ان کے شہر میں بھجوا دیتا ہوں اور جہاں ان کا گھر ہوتا ہے پاکستان میں. باقی آپ لوگ کسی بھی قسم کا کوئی جانور لینا چاہتے ہیں موسٹ ویلکم, ہمارے فارم کا وزٹ کریں اور آپ لوگ جلدی رابطہ کر کے بسم اللہ گوٹ فارم کا وزٹ کریں. بھائی جان یہ سال میں 2 سوئے دیتی ہیں, 2 سوئے, یعنی کہ ہر سوئے کے اوپر 2 بچے اور کسی کے اوپر 3 بھی دیتی ہیں میرے بھائی. تو بکریاں اچھی ہیں, پیور مکھی چینی ہیں. بھائی جان نسل دیکھا کریں, سار بکری کا فیس دیکھیں, چیک کریں, ڈی فیس میں, لمبی لینتھ میں, بڑی ہائٹ میں. بھائی جان آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر کے اس کے مالک بنے. میرے پاس مندرے موجود ہیں, مندری بھیڑیں موجود ہیں. میرے پاس قربانی والے بکرے ہر نسل کے موجود ہیں. میرے پاس شیرا بکرے, راجن پوری بکرے, مکھی چینے, ابلک بیتل بکرے اور پٹھیں بھی ہر نسل کی چاہیے جو مل جائیں گی آپ کو, جس طرح کی آپ لینا چاہیں. اور ہر نسل کی بکریاں میرے پاس موجود ہوتی ہیں, پٹھیں بھی موجود ہوتی ہیں. آپ کسی بھی قسم کا کوئی جانور لینا چاہتے ہیں صرف آپ بسم اللہ گوٹ فارم پہ رابطہ کریں میرے بھائی. بسم اللہ گوٹ فارم, ڈیرہ غازی خان. میرا نام ریاض حسین ہے. اس ٹائم بھی اپنے فارم کے اوپر ماشاءاللہ میں موجود ہوں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ فارم کا ایریا ہے الحمدللہ. بسم اللہ گوٹ فارم اور مال ابھی چران سے واپس بھی آ رہا ہے میرے بھائی. اور بسم اللہ گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان, چنگی نمبر 5 بائی پاس چوک کے اوپر. باقی میرے بھائی آپ لوگ ابھی رابطہ کر لیں, آپ کو یہ مل جائیں گی. میں ان کا ریٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. دیکھیں دوست, اگر میں ان کا ریٹ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں نا تو وہ کتنا ریٹ شیئر کروں گا, آدھا ریٹ. یہ بکری ایسی سلطان بریڈ کی بکری 1.5 لاکھ کی بکری ہے. یہ بھی پتہ ہو آپ کو, جو بریڈر آپ کو دکھایا ہے وہ بریڈر کتنے کا ہے, 10-10 لاکھ کا بک رہا ہے بریڈر سلطان کی بریڈ. لیکن آپ کو میں دوں گا جس ریٹ کے اوپر آپ فوراً کال کریں گے کہ ریاض بھائی کاش ہم پہلے آپ سے رابطہ کر لیتے. تو میرے بھائی ان کا جو ریٹ ہے فائنل آپ دوستوں کے لیے بکریوں کا, کچھ کہتے ہیں دوست ریاض بھائی کمی بیشی کریں. نہیں, میں کمی بیشی 1 پیسے کی بھی نہیں کروں گا, لیکن پہلے رعایت کر کے دے رہا ہوں. صرف 55,000 روپے پر ہیڈ لگے گا آپ کو. 55,000 روپے بہت کم ریٹ ہے ایسی بریڈ کا میرے بھائی. ٹھیک ہے, یہ بکریاں بہت لمبی ہیں, 55,000 کے حساب سے آپ کو مل جائیں گی. اور اس کے ساتھ جو بریڈر آپ نے دیکھا ہے وہ بریڈر بہت مہنگا ہے, لیکن میں آپ کو اس ٹائم وہ 2.5 لاکھ کا دے دوں گا. ٹھیک ہے, 2.5 لاکھ کا میں آپ کو بریڈر دے دوں گا اگر اکیلا بھی چاہیے ہوگا تو. باقی بکریوں کا ریٹ میرے بھائی 55,000 روپے پر ہیڈ. انشاءاللہ جلدی رابطہ کریں. رابطہ نمبر سکرین کے اوپر موجود ہیں, اس پہ کال اور واٹس اپ کر کے ان کے مالک بنے میرے بھائی. ٹھیک ہے, ماشاءاللہ انشاءاللہ زندگی دوبارہ ملاقات ہوگی.